अस्सलाम वालेकुम, हस्बे हाल में बहुत बहुत खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और मेरे साथ है नाजिया और अजीजी। वेरी वार्म वेलकम टू द शो। जी नाजिया सर, आज के शो में शामिल है तारीख की सितम ज़रीफियाँ, मुखबरनामा, खबरों पर तबसरा और खुसूसी इंटरव्यू। मगर सबसे पहले हजे बैतुल्ला को वसीला करप्शन बनाने वालों की कुछ खबरगिरी। यार वैसे कोचड़ मैं को पिछले 10-15 साल से देख रहा हूँ, ये हाजी साहिबान जब हज करके आते हैं यहाँ पाकिस्तान लैंड होते ही हुकूमती इंतजामात और अमले को गालियां देनी शुरू कर देते हैं। इसकी क्या वजह है? को क्या होता क्या है? ये इसकी दो वजूहात हैं। एक तो है करप्शन, बद इंतजामी, बद नज़मी, और दूसरा हमारे दोस्तों की जो हज्जाज कराम हैं उनकी आराम तलबी। वो हज को एक ड्रिल समझ के नहीं जाते, वो हज को एक पिकनिक समझ के जाते हैं। वहां जाते हैं तो देखते हैं मलेशिया से जो आए हुए हैं, अमेरिका से जो मुसलमान आए हुए हैं, जो तुर्की से, मलेशिया, अमेरिका, तुर्की खास तौर पर ये 3 ममालिक हैं जहां से आए मुसलमानों को, हज्जाज कराम को देखकर ये एक अजीब सी कंपैरेटिव स्टडी करने लगते हैं। भाई उन लोगों ने बहुत पे की कर रखा है, वो बहुत एडवांस्ड है, बहुत ऑर्गेनाइज्ड है। नंबर एक तो उन्होंने पैसे बहुत ज्यादा खर्चे हैं आपसे। आप 2 लाख रुपया पाकिस्तानी, जो कि बहुत ज्यादा है पाकिस्तान के पर कैपिटा इनकम के हिसाब से, 2 लाख रुपया सरकारी हज की फीस है। जबकि जरा बेहतर अच्छा वीआईपी कह सकते हैं आप उसे, वो 3 से 4 लाख में होता है। सही। जो वीवीआईपी है ना, जिस पर इनकी नजर पड़ती है वहां पे, वो वीवीआईपी हज यहां भी ये कर सकते हैं 8, 9, 10 लाख रुपए में। क्या वैसे? हाँ, मतलब 10 इतना लाख का हज? जी 10 लाख का होता है, वो करते हैं 10 लाख का हज। और एक जो आखिरी, जो अहम तरीन मेरा ख्याल है, इन दोनों से ज्यादा अहम बात यह है कि आप देखें मलेशिया में, मैं हैरान रह गया सुन के लोगों से कि वहां पर लाजमी है कि शादी से पहले नौजवान पहले हज करते हैं, फिर जाकर शादी करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, वो फिट होते हैं, फिजिकली फिट लोग होते हैं। और यहाँ हमारे तो अक्सर लोग बेचारे उस वक्त हज करने जाते हैं सारी जिंदगी गुजार के, जब इजराइल आके घर की कुंडी खड़काता है तो दौड़ के पिछले दरवाजे से हज करने दौड़ जाते हैं। ये बड़ी अहम रीजन है, बड़ी अहम रीजन है। सबसे ज्यादा जो लागर, महीन और मस्कीन हाजी होते हैं, सारी जिंदगी से फारग होके, अपने बाल बच्चों से, हर चीज से फारग होके फिर जाते, चलो जी अब हज कर रहे हैं। हालांकि हज जो है ये एक मुजाहिदाना काम है। आप हज पे जाएं और कोशिश करें कि वहां पे लोगों के काम आए, लोगों के लिए बारबरदारी करें, सही, लोगों के लिए हज आसान करें। कुछ ये कि आप वहां बैठे हैं और आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, सोच रहे हो बैठ के कि यार शैतान आके इधर ही पत्थर खा ले, अब कहाँ। ये तो ऐसे ही है ना जैसे बंदा कहे कि मैं रोज वॉक करता हूँ अपने स्कूटर पे। स्कूटर पे, यानी आप 20-20 किलोमीटर कर लें स्कूटर पे। अब इस दफा सबसे अहम शिकायत ये की गई है कि जनाब हमसे 2-2 लाख रुपया लेकर भी हमें रिहाइश दी गई अजीजिया में। अब अजीजिया एक टाउन है जो मक्का से, हरम से कोई तकरीबन 7 से 8 किलोमीटर दूर है। अच्छा। अब वो कहते हैं, वो सच्चे रोते हैं बेचारे कि हम अब इबादत करने हरम जाएं, नमाज पढ़ने जाएं, तवाफ करने जाएं, फिर सोएं कहां? वापस सोने के लिए आते हैं तो वापस पहुंचने से पहले अगली नमाज का टाइम हो चुका होता है। हम क्या करें? मतलब कम्यूट करते रहें? ये जुल्म है कि आप जब बताएं कि हम आपको हरम से इस फासले पर रखेंगे और आप उससे कहीं ज्यादा फासला दें, ये बहुत गलत है। दिस इज क्रिमिनल। वैसे ये इतनी दूर अजीजिया में इंतजामात जो करते हैं, ये करता कौन है यार? ये जाहिर है डीजी हज जो है वो करता है, उसके अंडर होता है ये सारा सिलसिला। ये डीजी हज कौन है? पहले तो शाहिद खान होते थे। शाहिद खान ने बड़ा नाम कमाया, अगर आपको याद है। वैसे भी उसने बड़ा कमाया हुआ है यार, नाम ही नहीं कमाया हुआ। इस वक्त कुछ और बातें करें। मैंने कहा जजमेंटल नहीं होना। अच्छा जी, नहीं होते जी, नहीं होते। हाँ, शाहिद क्या बात है जी, शाहिद खान यार। अब ये करते क्या हैं कि पैसे ले लेते हैं ठीक ठाक, और आगे 2 लाख रुपया इतनी भी कम नहीं है रकम यार, बहुत पैसा है 2 लाख रुपया। हाँ, ठीक ठाक पैसे हैं 2 लाख रुपए में, अगर ये खुश उसलूबी से, दयानतदारी से और एक हुब्बुल वतनी के साथ साथ कुछ खौफ खुदा अपने अंदर पैदा करके कि देखें किस मकसद के लिए। अब इन्हीं 2 लाखों में से करप्शन के पैसे भी निकलने हैं। आपको पता है ना कि करप्शन होती है। बिल्कुल। हज के नाम तो तरक्की इस काम में की है। हज के नाम पर करप्शन हर दौर में होती थी। इवन अरब्स करते हैं करप्शन। ये जब तक तेल नहीं निकला था, अरब की इकोनॉमी क्या थी?
یہ حج کے نام پر جو بیچارے قافلے جایا کرتے تھے وہاں پر، ان قافلوں کو یہ کس طرح لوٹا کرتے تھے، 5 ریال کی چیز 50 ریال میں دیتے تھے. لوٹنے کا یہ طریقہ ہوتا ہے. بالکل ایسے. تو اب تو ان کے پاس ریل پیل ہے اس حکومت کے پاس، اب تو وہ سہولتیں فراہم کر رہے ہیں، آپ کو دڑا دڑ سہولتیں دیتے ہیں وہ. اب ہمارے لوگوں نے ڈور کھینچنی شروع کر دی. اب یہ جب تک پاکستان سے تیل نہیں نہ نکلتا تب تک یہ سلسلہ ایسے ہی جاری رہے گا، کرپشن ہوتی رہے گی، اور یہ 2 لاکھ کی رقم سکڑ کے بہت چھوٹی ہو جاتی ہے. پھر جو پرائیویٹ لے کر جاتے ہیں، جو گروپس ہوتے ہیں، جو آرگنائزرز ہوتے ہیں، وہ بڑی بددیانتی کرتے ہیں. 60 حاجیوں کے ساتھ ہاتھ کر کے ایک اسلام آباد کی ٹریول ایجنسی ہے، جس کا میں نے نام بھی یہاں پہ لکھا ہے، وہ ہے محب حرمین ٹریولز. محب حرمین، جسٹ امیجن نام اس کا. محب حرمین ٹریولز نے 60 حاجیوں کے پیسے لیے، 2 کروڑ روپیہ لے کر غائب. وہ حاجی بیچارے یہاں منہ اٹھا کے بیٹھے ہوئے. وہ جو محب حرمین ہیں وہ محب تھبنٹین نکلے. بہرحال جو بھی نکلے، اب ان کی ایف آئی آر تک بیچاروں کی درج نہیں ہو رہی. یہ جنہوں نے حج کرنی تھی، جنہیں میں حجاج کہہ رہا ہوں، جو بیچارے حج کرتے کرتے رہ گئے، اب آ کر پرائم منسٹر ہاؤس انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا ہے. جناب مرشد پاک سرکار، میں تمالے ڈالوں، میں صدقے جاؤں، حاجی کھجل ہو رہے ہیں آپ کی حکومت میں. چلو عزیزی تو کھجل ہو، حاجی کھجل ہو رہے ہیں. حضور کو ذرا کو تتی سی پھونک مارے تاکہ یہ سڑکیں سواہ ہوں اس طرح کے کام کرنے والے. اور ساتھ ہی کو پی آئی اے کے لیے بھی کہہ دو. پی آئی اے کو تو اللہ ہی کچھ کہے گا، اس کو میں نہیں کچھ کہہ سکتا، نہ ہی مرشد پاک کہہ سکتا. پی آئی اے پر جو ہے یہ مسابقتی کمیشن ہے آپ کا، اس نے 1 کروڑ روپے کے لیے کہہ رکھا ہے کہ کروڑ روپیہ واپس کرو جو پچھلے حج پہ تم نے جو اوور چارج کر رکھا تھا. صرف کہ پیٹرول مہنگا ہو گیا. پیٹرول بڑا مہنگا ہے، تو پیٹرول سستا ہو گیا، پھر بعد پیسے لے کر لے گئے. ابھی تک وہ 1 کروڑ روپیہ واپس نہیں کیا انہوں نے. کیسے کریں گے سر؟ اور ویسے کر بھی دیتے تو حاجیوں تک کہاں پہنچتا یہ؟ تم سمجھتے ہو حاجیوں تک رستے میں بیڑے گھر کو ہو جاتے 1 کروڑ کے. حاجیوں کے پاس تو تیل ہی نہیں پہنچنی تھی. پی آئی اے کی تو اتنا برا حشر ہے، مجھے ایسے لگتا ہے جہاز جب چلنے لگے گا تو آواز بھی آئے گی، چلو استاد جی. بہت بری حالت ہوتی ہے. یہ تو بھی شاید کو تھوڑا بہت ان کو بندوں کا ڈر ہوتا ہے، بندے میں سواریاں بہت ہوتی ہیں. مجھے تو لگتا ہے اب یہ جہاز میں بندے کھڑے بھی کرنے شروع کر دیں، کیونکہ خسارے میں جا رہی ہے ایئر لائن. تم نے کبھی کھانا دیکھا ہے ویسے کھانا کس طرح کا پیش کرتے؟ یار کھانا تو اس طرح کا ہوتا ہے، اس کے بعد لگتا ہے کہ جہاز کہیں رکے گا اور پھجی دال والا بھی چڑھے گا. یہ پھجی دال ہے، ککڑ دال ہے، پی آئی اے دال ہے. امان سے جو حالت ہو رہی ہے نا، تمہیں آواز آئے گی کسی دن یاد میں سے، اے پی آئی اے نان ٹکی. اس مائی نے بھی چڑھنا ہے جو پکھا نہیں چلتی. اے اللہ تیری خیر کرے یار، اللہ تینوں پی آئی اے دے جھوٹے دوائے یار بس کر. 10 لوٹ دے دے اللہ سکیا تیری خیر کرے. یار سکیا اللہ تیری فلائٹ کدی لیٹ نہ کرے. اے تیری فلائٹ چوں کدی دھواں نہ نکلے. اے پی آئی اے دے چوہے جیوندے رہن تے دوڑدے رہن. بس ادھر کو. اللہ تیرا کدی ٹائر نہ پاٹے. Qadir Hazrat will take a break. Stay with us.